हेलो सबको खुश आमदीद मेरे चैनल में। आज हम सीखेंगे बारिश वाले दिन के लिए 10 आरामदेह और खुशगवार सरगर्मियाँ। तो आइए शुरू करते हैं। बारिश को अक्सर उदासी के साथ जोड़ा जाता है। बादल भरा मौसम और हल्की फुहार कभी कभी हमें उदास कर देती है और अक्सर हमारे मंसूबे भी मंसूख हो जाते हैं। लेकिन बारिश का मतलब हमेशा उदासी नहीं होता और मंसूख होने वाले मंसूबे दरअसल एक मौका भी हो सकते हैं। एक मौका खुद को वक्त देने का। थोड़ी सी तख्लीकी सोच के साथ आप घर के अंदर रहते हुए भी इस मौसम को भरपूर एंजॉय कर सकते हैं। डेनमार्क का एक खूबसूरत तस्वर हाइज में सिखाता है कि जिंदगी में सुकून, गर्मजोशी और खुद की देखभाल कैसे पैदा की जाए। ये सिर्फ एक सरगर्मी नहीं बल्कि एक सोच है जहां इंसान अपने ज़हनी दबाव को कम रखता है और अपनी ज़रूरियात का ख्याल रखता है और अपने रिश्तों को मजबूत बनाता है। यही तस्वर बारिश वाले दिन के साथ बेहतरीन मेल खाता है। तो आइए बगैर किसी ताकीद के जानते हैं बारिश के दिन के लिए 10 बेहतरीन आरामदेह सरगर्मियाँ। हल्की मौसीकी सुने। बारिश में कुदरती सुकून होता है। इसकी हल्की आवाज़, नरम फजा और वक्त का थम जाना, इस सुकून को महसूस करें। हल्की मौसीकी लगाएं जैसे लो फाई, सॉफ्ट जाज या नरम धुनें। रोशनी मदम करें, मोमबत्ती जलाएं और कंबल में लिपट कर सुकून से बैठ जाएं। एक आरामदेह किला, कंबल, तकिए और कुशन लेकर एक छोटा सा किला बनाएं। इसके अंदर बैठकर किताब पढ़ें, फिल्म देखें या सिर्फ सुकून से वक्त गुजारें। ये आपको बचपन की खूबसूरत यादों में ले जाएगा। नई किताब पढ़ें। बारिश का दिन किताब पढ़ने के लिए बेहतरीन होता है। एक नई कहानी में खो जाएं और गर्म चाय के साथ इस लम्हे को मज़ीद खास बनाएं। मिनी फिल्म फेस्टिवल बनाएं। सिर्फ फिल्म देखने की बजाय एक थीम मुंतखब करें, मसलन कॉमेडी, रोमांस या हॉरर। ये आपके दिन को मज़ीद दिलचस्प बना देगा। दूर रहकर भी जुड़ें। अपने प्यारों को कॉल करें, वीडियो कॉल या ऑनलाइन गेम नाइट रखें। ये आपको तन्हाई से निकालकर खुशी देगा। गेम खेलें या पजल हल करें। बोर्ड गेम्स, कार्ड गेम्स या पजल खेलें। ये ना सिर्फ तफरीह देते हैं बल्कि दिमाग को भी तेज करते हैं। घर को मुनज़्ज़म करें। थोड़ी सी सफाई और तरतीब आपके ज़हन को भी सुकून देती है। छोटे छोटे काम करें और फ़र्क खुद महसूस करें। नई रेसिपी आजमाएं। किचन में कुछ नया बनाएं, मीठा या कोई ख़ास डिश। ये तजुर्बा आपके दिन को मज़ीद मज़ेदार बना देगा। घर में स्पेशल डे मनाएं। गर्म पानी से नहाएं, खुशबूदार साबुन इस्तेमाल करें और खुद को रिलैक्स करें। सिर्फ बारिश को सुनें। कभी कभी सब कुछ बंद कर दें, सिर्फ बारिश की आवाज़ सुनें। ये एक कुदरती मेडिटेशन है जो ज़हन को सुकून देती है।
یاد رکھیں کبھی کبھی سب سے زیادہ سکون کچھ نہ کرنے میں ہوتا ہے۔ دیکھنے کا شکریہ۔ مزید دلچسپ ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اب جب ہم ان 10 آرام دہ سرگرمیوں کے بارے میں جان چکے ہیں، آئیے تھوڑا گہرائی میں سمجھتے ہیں کہ آخر یہ سرگرمیاں ہماری زندگی پر اتنا مثبت اثر کیوں ڈالتی ہے۔ بارش کا موسم صرف ایک موسم نہیں، یہ ایک احساس ہے۔ یہ ہمیں سست ہونے، رکنے، خود کو سننے کا موقع دیتا ہے۔ ہماری روزمرہ زندگی میں ہم مسلسل دوڑ رہے ہوتے ہیں۔ کام، موبائل، سوشل میڈیا، ذمہ داریاں، یہ سب مل کر ہمارے ذہن کو تھکا دیتے ہیں۔ لیکن بارش یہ ہمیں مجبور کرتی ہے کہ ہم رک جائیں۔ ذہنی سکون اور بارش کا تعلق۔ سائنس کے مطابق بارش کی آواز ایک وائٹ نوائز کی طرح کام کرتی ہے اور یہ ہمارے دماغ کو پرسکون کرتی ہے اور غیر ضروری خیالات کو کم کرتی ہے۔ اس لیے بہت سے لوگ بارش میں زیادہ سکون اور بہتر نیند محسوس کرتے ہیں۔ ڈیجیٹل ڈیٹاکس کا موقع۔ بارش کا دن ایک بہترین موقع ہے کہ آپ اپنے فون سے تھوڑا دور ہو جائیں، سوشل میڈیا سے بریک لیں اور خود سے جڑنے کی کوشش کریں۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے جب آپ فون سے دور ہوتے ہیں تو آپ زیادہ سکون محسوس کرتے ہیں؟ چھوٹے لمحات کی خوبصورتی۔ ایک گرم چائے کا کپ، بارش کی آواز اور خاموشی، یہ چھوٹے لمحات ہی اصل خوشی ہوتے ہیں۔ ہم اکثر بڑی خوشیوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، لیکن اصل سکون انہی چھوٹے لمحوں میں چھپا ہوتا ہے۔ تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ۔ بارش کا موسم تخلیقی سوچ کو بڑھاتا ہے۔ آپ لکھ سکتے ہیں، ڈرا کر سکتے ہیں یا کوئی نیا آئیڈیا سوچ سکتے ہیں۔ یہ وقت ہے خود کو ایکسپلور کرنے کا، خود سے بات کرنے کا وقت۔ ہم اکثر دوسروں سے بات کرتے ہیں لیکن خود سے نہیں۔ بارش کا دن ایک بہترین موقع ہے آپ اپنے دل کی سنیں۔ آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ سلو لائف سٹائل اپنانا۔ حج ایک صرف لفظ نہیں، یہ ایک طرز زندگی ہے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ جلدی نہ کریں، لمحے کو محسوس کریں، خود سے محبت کریں۔ جذباتی توازن۔ جب آپ خود کو وقت دیتے ہیں، آپ کے جذبات بھی متوازن ہو جاتے ہیں۔ آپ کم غصہ کرتے ہیں، کم پریشان ہوتے ہیں اور زیادہ خوش رہتے ہیں۔ بارش کو ایک نعمت سمجھیں۔ اگلی بار جب بارش ہو تو اسے بوجھ نہ سمجھیں، اسے ایک تحفہ سمجھیں، ایک موقع اپنی زندگی کو بہتر بنانے کا۔ یاد رکھیں زندگی ہمیشہ تیز نہیں ہونی چاہیے، کبھی کبھی آہستہ چلنا ہی سب سے خوبصورت سفر ہوتا ہے۔ تو اگلی بار جب بارش ہو خود کو وقت دیں، سکون محسوس کریں اور زندگی کو ایک نئے انداز میں جئیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسی ہی مزید معلوماتی اور خوبصورت ویڈیوز لاتے رہیں گے۔